अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? और गला बहुत ख़राब है, नज़ला इतना हो रहा है कि वीडियो नहीं बना पा रही थी और ना ही लाइव आ पा रही थी। और स्ट्रीम यार्ड में मेरे कुछ मसला हो गया है, इसलिए मैं उस पे लाइव नहीं आ पा रही हूँ। अच्छा, दूसरा ये जो मैंने टॉपिक रखा था लाइव का, माँ बाप की अज़मत को सलाम, तो वो मैंने लाइव की थी, उसमें नेटवर्क का बहुत मसला था, तो इसलिए बहुत से बातें मैं नहीं कर पाई, वो कुछ को समझ में नहीं आया, तो वो मैंने लाइव जो है वो डिलीट कर दी थी। तो यहाँ मैं उसी टॉपिक को रख के उसी पे ही मैं बात करूँगी, क्योंकि अगर लाइव में नहीं हो पा रही तो मैंने सोचा वीडियो के ज़रिए मैं वो बात करूँ, और यही वो मौका है जिस पे मुझे करना चाहिए। और मेरी एक दूसरी वीडियो भी आएगी जिस पे मैं रिएक्शन ज़रूर दूँगी, क्योंकि बहुत गंद फैली हुई है, बहुत ज़्यादा। तो बहरहाल चले आज अपनी इस तरह के माँ बाप के बारे में बात करते हैं। तो मैं वो बातें बोलूँगी जो मेरी खुद बात हुई और जो मैंने खुद देखा है और सुना है, और जो मैंने वहाँ बैठ के जो देख रही थी वही बात करूँगी। मैं किसी की उस पे नहीं बात करी कि कोई मुझे किसी ने मुझे बोला हो या नहीं, ऐसा नहीं। मैं जब वहाँ गई हूँ तो सितारा की तबीयत ख़राब थी, जैसे मैंने अपनी पिछली वीडियो में बताया, तो उसकी आंखों में बहुत तकलीफ़ थी, उसकी वजह से उसके सर में बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा था। और दूसरा ये हेटर्स जो काम कर रहे हैं, ठीक है ना, तो ज़ाहिर सी बात है भले वो ना देखे, लेकिन दिमाग होता है। और मैं जब चली गई तो उसकी तबीयत इतनी ख़राब थी, तो मैंने कहा देखो आप जाके आराम करो, क्योंकि मैं तो बहुत ज़रूरी काम से गई थी और वो काम हो गया था। तो मैंने कहा आप जाके आराम करो, दवाई ववाई खाओ, जाओ। तो वो चली गई थी। फिर मैंने उनके अम्मी अब्बू से बात करी। तो जब उनके अम्मी अब्बू आए हैं, उनकी अम्मी माशाल्लाह माशाल्लाह बहुत प्यारी हैं, और पठान टाइप की ना, जैसे लंबी चौड़े होते हैं, वो आई हैं, और इतना धीमा लहजा है उस औरत का। और उन्होंने अपनी बेटी का किसी की भी बुराई मुझसे नहीं की। जितना आज गंद उछल रही है ना, जो लोग उनको पता नहीं क्या क्या बोल रहे हैं, उसके बारे में मैं आगे बात करूंगी। पहले मैं इनकी तारीफ़ ज़रूर करूंगी, जो इनका हक है कि इनके लिए स्पेशल वीडियो बनाई जाए, तो मैं इनके लिए बना रही हूँ। तो जब मैंने उनसे बात की तो वो बेचारी इतनी आजिज़ी से बात कर रही थी कि क्या हो रहा है वाईटी पे, कुछ समझ ही नहीं आ रहा, ये लोग क्यों इस तरह कर रहे हैं, मेरी बेटी ऐसी बिल्कुल भी नहीं है, क्यों इस तरह से हो गया, क्या हो गया है मेरी बेटी को। मतलब जो बड़ी वाली जो जहाँ से आई है, पता नहीं, मतलब वो बेचारी खुद समझ नहीं पा रही हैं कि ये चल क्या रहा है। और फिर दूसरा, जब उनके अब्बू आए हैं, तो उनके अब्बू से जब हमारी बात हुई तो मुझे लग ही नहीं रहा था कि हम फर्स्ट टाइम मिले। ऐसा लग रहा था कि बहुत टाइम से हम उनको जानते हैं और वो हमें जानते हैं। और उनका एक बहुत बहुत अच्छा एक पॉइंट कहूँ, या उनका पॉइंट नहीं कहूँगी, सॉरी, क्योंकि यहाँ गलत हो जाएगा पॉइंट कहना। उनकी एक अच्छा जो अज़मत नाम रखा है ना, कि अज़मत को सलाम, तो वो इसी वजह से कह रही हूँ कि जो इनके अब्बू हैं, सितारा के अब अब्बू ही है, मैं चाचू नहीं बोलूँगी। तो माशाल्लाह माशाल्लाह वो इतना बुलंद रुतबा रखते हैं। मैं वो बात नहीं करूँगी यहाँ पर, क्योंकि मैंने अभी देख रही हूँ काफ़ी दिनों से इस हद तक गंद फैली हुई, और ये हो सकता है उस बात को भी लेकर कुछ मजाक करें, क्योंकि इनका आजकल मतलब यही है, दिमाग के मजाक उड़ाओ हर चीज़ को लेके, और ये चीज़ मैं बर्दाश्त नहीं करूँगी कि उस चीज़ पॉइंट को लेकर ये लोग मजाक उड़ाएं। तो मैं वो बात अब बताऊँगी ही नहीं, क्योंकि मेरा इरादा था मैं बताऊँ। बहरहाल चले आगे बात करते। तो उनके अब्बू को काफ़ी मालूमात है, और उन्होंने जो है खजूरों के बारे में मुझसे बात की कि ये कलमा खजूर है, और उसका दूसरा भी नाम बताया, वो मुझे ना नहीं याद रहा या नहीं समझ आया। वो वीडियो में आप देख लीजिएगा, जो मैं उनके घर मिलने गई थी। तो वो बता रहे थे, उसके पूरी वाक़या उन्होंने बताई, इतनी इस्लामी बातें करी जितनी देर वो बैठे रहे। उन्होंने अपनी जर्नी बताई है कि मैंने किस तरह से स्ट्रगल किया है, किस तरह से मैंने बच्चों को लेकर चला हूँ, और मैंने क्या क्या परेशानी मैंने सही है, कैसे कैसे दौर देखे, मैंने इस मकाम पे मैं पहुँचा हूँ, और बच्चे भी देखे किस मकाम पर उनको पहुँचा दिया है। लेकिन बदकिस्मत है वो औलादें जो अपने ऐसे बाप की कदर नहीं कर सके। ठीक है ना, मैं तो यही कहूँगी, लगती है किसी को बुरी बात तो लगे, क्योंकि ये कोई ढकी छुपी नहीं है। आप किसी बंदे से अगर मिलते हैं तो उसके बात करने के स्टाइल से, बैठने उठने से आपको अंदाज़ा हो जाता है कि अगला बंदा कैसा है। तो इनके अब्बू को मतलब जब हमने देखा है तो माशाल्लाह मैं हैरान होती हूँ कि इनकी वो औलादें हैं ऐसी, मतलब मुझे नहीं यकीन आता कि इनकी औलादें इस तरह की होंगी।
اور پھر جب ستارہ کی امی سے بات کی تو وہ بھی یہی کہہ رہی تھی کہ نہیں بیچارے جو ہے نا بہت سیدھا ہیں، اور ہے نا اپنے کمرے میں ہی رہتے تھے، کسی سے کوئی بات نہیں، کچھ نہیں۔ اور یہاں میں ایک بات کہوں، ان لوگوں کی ایج اس وقت ایسی ہے کہ ان کو ٹائم دیا جائے، ٹھیک ہے، اور ان لوگوں کو کوئی ٹائم نہیں دیتا تھا، بلکہ ان لوگوں جب یہ لوگ آ گئے ہیں تو اور سوالات اٹھ رہے ہیں کہ ایسے وقت میں ان کی ماں آئی ہے جیسے جس وقت میں ان کو ضرورت تھی۔ تو بات سنیں، ہر وقت انہی کو ضرورت ہوتی ہے، ماں باپ کو ضرورت نہیں ہوتی بچوں کی؟ کیا ماں باپ صرف خدمت کے لیے ہی رہ گئے؟ اور اگر یہ ماں باپ ہیں تو وہ دوسرے جن کے اولاد ہیں اور ہونے بھی والی، تو وہ ماں باپ نہیں ہیں؟ مکافات عمل ہے، دہرایا جاتا ہے ضرور، اور پھر ان کو احساس ہوگا کہ ہم نے کیا کھویا اور کیا پایا ہے۔ اور ستارہ نے اپنی ماں کو پایا ہے اور بہترین پایا ہے، اور میں مل کے آئی ہوں تو میں اتنا مجھے سکون ملا، مجھے اتنی پسند آئے وہ لوگ، مجھے بہت اچھے لگے۔ نہ ہی انہوں نے کسی کی برائی کی اور نہ ہی کوئی ادھر ادھر کی بات کی۔ جب میں گئی ہوں تو وہ نماز پڑھ رہی تھی، عصر کا وقت ہو چکا تھا، لیٹ ہو گئے تھے ہم لوگ کافی، تو عصر کی نماز وہ پڑھ رہی تھی۔ تو پھر اس کے بعد نمازیں وہ نہیں چھوڑتے ہیں، اور نماز کو مطلب اللہ اللہ کرتے ہیں، دنیا بھی دیکھتے ہیں۔ یہ ہوتی ہے لائف، یہ لائف نہیں ہوتی کہ لاؤ میں تمہارا راز کھول دوں، لاؤ میں تمہارا یہ کر دوں وہ کر دوں، بس یہ چیزیں چل رہی ہیں۔ بہرحال میں نے ستارہ کے ماں باپ کو بہت اچھا پایا ہے، بہت بہترین پایا ہے، اور بہت اعلیٰ مقام کا پایا ہے۔ ان کے ابو کو میں نے بہت اعلیٰ مقام کا پایا ہے۔ میں بیان نہیں کر سکتی کہ میں کیوں یہ الفاظ بول رہی ہوں، میں نہیں بتا سکتی یہاں پر، کیونکہ بہت بہت اس کا بھی مذاق اڑائیں گے یہ لوگ۔ اور اس کے باوجود یہاں پر ایک چیز ہو رہی ہے کہ لوگوں نے ستارہ کی ماں کا نام بلو رانی رکھ دیا، تو غیرت نہیں آتی؟ میں ان لوگوں کو ایک ہی جواب دوں گی، بلو رانی اگر آپ ستارہ کی ماں کو بول رہے ہو نا، پھر آپ اپنی ماں کو بھی بول رہے ہو، تمہاری ماں ایسی ہوگی بلو رانی، ٹھیک ہے؟ جب ہی تم لوگوں کے پاس ایسے الفاظ آتے ہیں کہ کسی کے ماں کو تم بولو۔ یہاں پر اتنا گند اچھال رہے ہیں یہ لوگ۔ میں ایک بات کہوں گی کہ اگر آپ کسی بچے کو بولتے ہو، کسی کی ماں کو بولتے ہو، تو آپ کسی ایک کو نہیں بولتے، وہ پھر آپ اپنے آپ کو اور اپنی ماں کو اور اپنے بچوں کو بولتے ہو۔ آپ لوگوں کی تربیت بتاتی ہے کہ آپ لوگ کیا کرنا چاہتے ہو، کیا کر رہے ہو۔ اور بہرحال جو بھی ہے بہت خراب چل رہا ہے اس وقت، ان لوگوں نے وائٹی کا ماحول سب نے بہت خراب کر دیا ہے۔ تو چلیں اس کا ریئیکشن میں بعد میں دوں گی۔ یہ ویڈیو تو میں نے خاص طور پہ ان کے ماں باپ کی عظمت کو سلام، یہ ہے اس کا جو میں نے نام رکھا ہے اس ویڈیو کا، وہ یہ ہے، اور یہ ڈیزرو کرتے ہیں کہ ان کی عظمت کو سلام کیا جائے اور ان کے اوپر اسپیشل لائیو رکھی جائے۔ ہر کوئی ان کے اوپر اسپیشل لائیو رکھے اور ان کے اچھے اخلاق پر بات کی جائے۔ چھوڑ دو، دفع کرو ان سب دوسرے لوگوں کو جو غلط سلط باتیں کرتے ہیں۔ تو میں ستارہ کی جو ابو ہے، اتنا اچھا آدمی ہے، وہ اتنا سادہ طبیعت کا انسان ہے کہ وہ جب بات کر رہے تھے تو وہ رو پڑے تھے۔ پتہ ہے آپ کو، ان کے آنسو نکل آئے تھے، اور کس وجہ سے نکل آئے تھے میں نہیں بولوں گی۔ اور اتنا بیچارے وہ مجبور تھے اور سب، اور بہرحال بہت غلط کیا ہے، بہت زیادہ غلط ان کے بچے ہیں، اور بہت غلط جگہ پہ چل چکے ہیں۔ بات ساری یہی آ جاتی ہے، آپ لاکھ عبادت کر لیں، ٹھیک ہے، لیکن جب ماں باپ کا دل دکھتا ہے نا تو عرش بھی ہلتا ہے، اللہ معاف نہیں کرتا ہے۔ تو خدا را اپنے آپ کو ان سب چیزوں سے بچائے، اپنے ماں باپ کی قدر کرے، چھوڑ دیں ویوز کا چکر اور سبسکرائبر کا چکر، اور وائی ٹی پہ اپنے نام دیکھ کر بڑا خوش ہو رہے ہو آپ لوگ نا، آپ لوگ اسی میں ہی خوش ہو۔ اصل بات جو ہے نا، وہ آپ لوگ اسی میں ہی خوش ہو۔ میں بہت سی باتیں آپ سامنے لاؤں گی جو میں نہیں لا رہی تھی، لاؤں گی ایک ایک کر کے۔ تو چلیے مجھے دیجیے اجازت، اور میں نے ہو سکتا ہے آپ لوگوں کو بتا دیا ہوگا ساری باتیں جو آپ کو سوالات تھے، اور باقی دوسری ویڈیو میں کھل کے بات کروں گی، اس پہ میں نے نہیں کی۔ تو چلیے مجھے دیجیے اجازت، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اپنا خیال رکھیے گا، ایسی سپورٹ کریے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔